बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान खान की तरफ से कहा गया था कि मैं 18 मार्च को इस्लामाबाद की अदालत में ज़फ़र इकबाल साहब के सामने पेश हो जाऊंगा, लेकिन इमरान खान की एक नहीं मानी गई। इमरान खान को 4 रोज़ कबल 18 मार्च से गिरफ़्तार करने की कोशिश की गई ताकि 18 मार्च को इमरान खान को जज साहब की अदालत में पेश किया जा सके। जज साहब हर सूरत इमरान खान को अपने सामने पेश होता हुआ देखना चाहते थे। बिल आखिर ऐसा हो गया कि इमरान खान को रिलीफ मिल गया इन अदालतों की तरफ से। यहाँ से इमरान खान को रिलीफ मिलने का कोई इम्कान नज़र नहीं आता था, क्योंकि ये कहा जा रहा था कि कई जज साहिबान, कई अदालतें, बड़ी बड़ी अदालतें कंप्रोमाइज़ हो चुकी हैं। लेकिन फिर ऐसा हुआ कि इमरान खान को रिलीफ मिलता हुआ नज़र आया। इमरान खान आज लाहौर से चलते हुए इस्लामाबाद में ज़फ़र इकबाल साहब की अदालत में पेश हो गए हैं। इमरान खान को ज़मानतें मिल गई थी, कई मुकदमात में हिफाजती ज़मानतें मिल गई थी। 9 केसेस में लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से इमरान खान को हिफाजती ज़मानत दे दी गई थी। इमरान खान इन्हीं ज़मानतों की वजह से आज बिल्कुल अमन के साथ, आज सुकून के साथ, पूरी आज़ादी के साथ लाहौर से इस्लामाबाद जाते हैं, ज़फ़र इकबाल साहब की अदालत में पेश हो जाते हैं। ये पाकिस्तान है, ये पाकिस्तान की सियासत है। पाकिस्तान की सियासत में किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है। इमरान खान कल तक जिस तरह से ज़ेर अताब नज़र आते थे, आज उस तरह की सूरत हाल नज़र नहीं आती। आज यूँ लगता है कि हवाओं का रुख तब्दील हो चुका है। इमरान खान के लिए चलने वाली बाद सरसर आज बाद सवा में तब्दील हो चुकी है। इमरान खान ऐसी फ़ज़ा में, ऐसी हवा में जो उनके हक़ में चल रही है, उनकी परवाज़ ऊंची हो गई है। उन्होंने परवान अपनी बहुत ऊंची कर ली है। वो पहले भी कुछ कम नहीं थे, लेकिन अब इमरान खान बड़ी ऊंचाई पर उड़ते हुए नज़र आ रहे हैं। अदालतों की तरफ से उनको रिलीफ मिलना शुरू हो गया है, जो नहीं पहले मिल रहा था। ये वही अदालतें हैं यहाँ से कहा जा रहा था कि इमरान खान की गाड़ी हाई कोर्ट के हाथे में दाखिल नहीं हो सकती। उन्हीं अदालतों की तरफ से इमरान खान को गाड़ी आगे लाने की इजाज़त दे दी गई और फिर इमरान खान को कई मुकदमात में रिलीफ मिलना शुरू हो गया। मरियम नवाज शरीफ साहिबा इस हवाले से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, वो डिप्रेशन का शिकार हैं। जब इमरान खान कल अदालत में पेश हो रहे थे, बिल्कुल उसी वक्त जब पूरे मीडिया पर इमरान खान छाया हुआ था, इमरान खान की कवरेज हो रही थी। घर से ज़मान पार्क से वो अदालत की तरफ जा रहे थे। लोगों का एक हजूम था, एक सिरे से लेकर दूसरे सिरे तक लोग ही लोग मौजूद थे। ऐन उसी मौके पर मरियम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू हो जाती है। तवील तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, जिसमें वो अदालतों पर भी गरजती हैं, इमरान खान का खसूसी जिक्र करती हैं, क्योंकि इमरान खान के हवाले से मरियम नवाज शरीफ साहिबा जब भी बात करती हैं, जब भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हैं, जब भी जलसा करती हैं, जब भी किसी रैली से खिताब करती हैं, तो उनके खिताब का पहला लफ्ज़ इमरान खान से शुरू होता है और आखिरी लफ्ज़ इमरान खान पर ख़त्म होता है। कल उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें वो बहुत ज़्यादा इश्तियाल में थी, और सिर्फ इसलिए उस मौके पर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की जब इमरान खान की रैली, इमरान खान का एक लोगों का हजूम उनको लेकर अदालत की तरफ जा रहा था। शायद मरियम नवाज शरीफ साहिबा इसको नाकाम बनाकर दिखाना चाहती थी, लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। सोशल मीडिया पर और बोल्ड टीवी पर इमरान खान को मुकम्मल तौर पर कवरेज दी जा रही थी। जब मरियम नवाज शरीफ साहिबा इमरान खान के ख़िलाफ़ बहुत कुछ कह रही थी, शरीफ साहिबा ने इस मौके पर कहा कि इमरान खान को दहशतगर्द करार दिया जाए, उनकी पार्टी को भी कालेअदम करार दिया जाए। जब उनसे ये पूछा जा रहा था कि आप इमरान खान के साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, उन्होंने कहा कि इस शख्स के साथ हम बैठकर मुज़ाकरात करें, इसको तो जेल में होना चाहिए, पलड़े दोनों बराबर होने चाहिए। मरियम नवाज शरीफ साहिबा अपने अब्बा का और इमरान खान का पलड़ा बराबर देखना चाहती हैं। क्यों देखना चाहती हैं? इमरान खान को दहशतगर्द करार देना चाहती हैं। इमरान खान का ऐसे मौके पर क्या जवाब होता है? इमरान खान अपनी पूरी तकरीर करते हैं कौमी मसाइल पर, इस हुकूमत की गलतियों पर, इस हुकूमत की नाकामियों पर, लेकिन इनके जो मुखालफिन हैं वो अपनी सारी तकरीरें इमरान खान से शुरू करते हैं, खान के ख़िलाफ़ बातें करते हुए ख़त्म करते हैं। मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने भी ऐसे किया, और फिर इमरान खान इसका जवाब किस तरीके से देते हैं? इमरान खान इसका जवाब
کوئی بلند آہنگ آوازوں کے ذریعے نہیں دیتے، بڑی بڑی تقریریں کر کے نہیں دیتے۔ وہ جو کچھ یہ لوگ کہتے ہیں، جیسے مریم نواز شریف صاحبہ نے کہہ دیا کہ عمران خان کو دہشت گرد قرار دیا جائے، ان کی پارٹی کا خاتمہ کیا جائے، تو اس کے جواب میں عمران خان نے کیا کیا؟ عمران خان نے ایک بہت بڑی ریلی کر دی ہوئے، اور پھر آج صبح انہوں نے ایک ہجوم کے ساتھ جو سفر کیا ہے اسلام آباد کی طرف کا، وہ جواب ہے مریم نواز شریف صاحبہ کے ایسے الزامات کا، مریم نواز شریف صاحبہ کے ایسے غصے کا، ان کے ایسے اشتعال کا کہ عمران خان کو کسی بھی طریقے سے سیاست سے آؤٹ کر دیا جائے۔ عمران خان اس کا اس طریقے سے جواب دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ عمران خان جج ظفر اقبال صاحب کی عدالت میں پہلے بھی پیش ہونا چاہتے تھے، لیکن جس علاقے میں یہ عدالت بنائی گئی ہے وہاں پہ بے شمار رش ہوتا ہے، ہجوم کو کنٹرول کرنے کا کوئی طریقہ کار نہیں ہے، اور عمران خان کو پھر یہ بھی انٹیلیجنس تھی، اطلاع تھی کہ ان پر حملہ ہو جائے گا۔ اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے پھر اسی حکومت نے جو یہ چاہتی تھی کہ عمران خان کو کسی قسم کا ریلیف نہیں دینا، اسی عدالت میں، اسی جگہ پر، اسی کچہری میں، اسی رش میں عمران خان کو لانا ہے، اسی حکومت نے پھر خود اعلان کر دیا کہ عمران خان کو اس عدالت میں نہیں بلکہ یہ عدالت جو کچہری میں ہے، F8 کچہری میں ہے، جوڈیشل کمپلیکس میں منتقل کر دی گئی۔ تو عمران خان کو جس طریقے سے ریلیف ملتا ہوا نظر آیا، جس طریقے سے عدالتوں کے رویے میں بالکل ہی تبدیلی نظر آئی، عمران خان کی حمایت میں کچھ چیزیں واضح طور پر نظر آئیں، اس سے یوں لگتا ہے کہ عمران خان کو ریلیف ملنا شروع ہو گیا ہے۔ عمران خان کی سیاست جس طریقے سے اس کو سنب کرنے کی کوشش ہو رہی تھی، اب عمران خان کو ایسے سخت اقدامات کا سامنا شاید نہ کرنا پڑے، شاید اسٹیبلشمنٹ کی سوچ میں کچھ تبدیلی آ گئی ہو۔ کیا سوچتے ہوئے تبدیلی آ گئی ہو؟ ناظرین، یہاں پہ ہم یہ بات ضرور کریں گے کہ امریکہ کے ایک کانگریس مین کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ عمران خان کے خلاف جو کچھ ہو رہا ہے ہم اس چیز کو مانیٹر کر رہے ہیں، عمران خان کے خلاف جو کچھ کیا جا رہا ہے یہ ہمارے لیے ناقابل قبول ہے۔ زلمے خلیل صاحب نے بھی ایسی بات کی تھی، لیکن زلمے صاحب نے جو بات کی تھی اس پر مریم نواز شریف صاحبہ، شہباز شریف صاحب اور ان کی پوری حکومت اپنی دم پر کھڑی ہو گئی تھی، ان کے خلاف طرح طرح کے بیان آنے شروع ہو گئے تھے۔ لیکن اب امریکی کانگریس مین نے جو کچھ کہا ہے اس پر سب نے دم سادھ لیا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ امریکہ کا یہ جو نیا رویہ سامنے آیا ہے اس کو دیکھتے ہوئے ان لوگوں کی طرف سے پسپائی اختیار کی گئی ہو اور ہوائیں پھر عمران خان کی حمایت میں چلنا شروع ہو گئی ہوں، اور پھر یہ بھی ہوا کہ وہ پولیس جو پوری طرح سے نگران حکومت ہی نہیں بلکہ اوپر والی حکومت کے کنٹرول میں تھی، سہولت کاروں کے کنٹرول میں تھی، پشت پناہوں کے، اس حکومت کے پشت پناہوں کے رجیم چینج آپریشن کے پشت پناہوں کے کنٹرول میں تھی، وہی پولیس پی ٹی آئی کے رہنماؤں کے ساتھ بیٹھتی ہے، ان کے ساتھ معاہدے کرتی ہے۔ اس سے بھی یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ہواؤں نے اپنا رخ تبدیل کر لیا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ ہواؤں نے جس طریقے سے رخ اپنا تبدیل کیا ہے عمران خان کو کتنی اونچائی پر لے جاتی ہیں، عمران خان کی پرواز کتنی بلندی پر چلی جاتی ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔